लाखों करोड़ों दरूद व सलाम ताजदार अंबिया खातिमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी आल और असहाब पर। इन्ना आतोइना कल कौसर दिन में किसी भी टाइम सिर्फ 7 मरतबा पढ़ने की ताकत अपनी आंखों से खुद देखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयद अखलाक हुसैन शाह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज आपके साथ 2 वजीफ़े शेयर करेंगे। या अल्लाह, या रहमानो, या रहीमो, या करीमो, या गफ़ारो। ये वजीफ़ा हर तरह की मुश्किलात के लिए है। इसको करने से रिस्क में बरकत हो जाती है और कारोबार भी खूब तरक्की करता है। इस वजीफ़े की बरकत से इंसान हादसात से भी बच जाता है। ये वजीफ़ा तमाम बीमारियों का भी इलाज है। इसको बर वक्त हर पल वज़ू बेवज़ू पढ़ना है। पढ़ने के बाद ही आपको इस वजीफ़े की अफादियत का इल्म होगा। ये वजीफ़ा हर किस्म की बंदिश और जादू का तोड़ भी है। यकीन शर्त है, फिर इसका कमाल देखें। अगर आप ये वजीफ़ा करते हैं तो जब भी आप इस वजीफ़े को करो तो अव्वल और आखिर एक मरतबा या 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में दरूद शरीफ पढ़ते हैं वो लाज़मी पढ़ा करें। वीडियो में बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। रिस्क में बरकत के लिए, ये नहीं जिसको कहते हैं इमरजेंसी दौलत के लिए। अगर किसी के रिस्क में बरकत ना हो या फिर उसका रिस्क कम हो तो फिर वो हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 41 मरतबा या रज़्ज़ाक़ हो अव्वल आखिर 7 मरतबा दरूद पाक यानी दरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं, यानी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। चंद दिनों में ये ही इस पर रिस्क की बारिश शुरू हो जाएगी, लेकिन इस अमल को जारी रखना है ताकि रिस्क में कमी ना हो, दुकान खूब चले। अगर आप चाहते हैं कि आपका कारोबार चले, आपकी दुकान चले, आपका कोई किसी किस्म का भी शॉप है, दुकान है, कारोबार है, आप किसी चीज़ की ख़रीद व फ़रोख्त करते हैं तो बावजू हालत में दुकान में जाकर 7 मरतबा सूरह कौसर अपनी चीज़ों पर दम कर दे। यानी अगर आपकी बेकरी की दुकान है या आपकी कोई करियाने की दुकान है तो 7 मरतबा आपने सूरह कौसर पढ़ के इर्द गिर्द जितनी भी चीज़ें हैं उस पर दम करें। या आपकी कोई प्रॉपर्टी कोई गाड़ियों का है तो आप उस गाड़ी पे उस प्रॉपर्टी पे 7 मरतबा आप सूरह कौसर पढ़े। इंशाअल्लाह आप देखें खूब बिक्री होगी और गाहक ज़्यादा आएंगे, हाथों चीज़ फ़रोख्त हो जाएगी। अव्वल आखिर 3 मरतबा वही दरूद पाक जो ऊपर आपको बताया है ज़रूर पढ़े। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप अहबाब से गुजारिश की जाती है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बहन भाई इससे मुस्तफ़ीद हो। जो भी बहन भाई इससे मुस्तफ़ीद होगा मेरे भाइयों वो आपके हक़ में इंशाअल्लाह ज़रूर दुआए खैर करेगा। मैं पहले अपनी और बाद में अपनी बहन भाइयों की इस्लाह करता रहूँगा इंशाअल्लाह जब तक ज़िंदा रहूँगा। अज़ीज़ दोस्तों, जितना हो सके इसको आगे पहुँचाए, इंशाअल्लाह सदक़े जारिया बनकर सवाब दारैन का बाइस बनेगा। दुआ में याद रखिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। बराए मेहरबानी पढ़कर देखकर इसको लाजमी शेयर किया करें। ए मेरे मौला करीम मुझे तौफीक बख्श कि मैं ईमानदारी से अपने तजुर्बात और अपने बुज़ुर्गों का दिया हुआ इल्म खल्क़ खुदा की खिदमत के लिए मन व अन पेश कर सकूं। वैसे तो आज आपके साथ 2 से 3 वज़ाइफ शेयर किए हैं, लेकिन जो आज का मेन वजीफ़ा सूरह कौसर यानी इन्ना अतौइनाकल कौसर वस्सल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानियक हुवल अबतर का है। आपने आपकी कोई दुकान है, कोई प्रॉपर्टी है, कोई होटल है, इवन के किसी किस्म का आप कारोबार करते हैं, आप कोई ऑनलाइन कारोबार करते हैं, किसी किस्म की रोज़ी रोज़गार के लिए काम करते हैं, आप अगर कहीं पे तनख्वाहदार मुलाजिम है
تو بس جب آپ اپنی جگہ پہ کام کرنے جاتے ہیں، اگر آپ دکان میں جاتے ہیں، آپ پراپرٹی کی سیل کرنے جاتے ہیں یا آپ کی گاڑیوں کا کوئی شو روم ہے، کہیں بھی آپ جب جائیں تو 7 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر کو اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ پڑھ کر اپنی چیزوں پہ جو آپ کے کاروبار میں شامل ہے اس پہ دم کرے۔ انشاءاللہ چیزیں ہاتھوں ہاتھ بکنا شروع ہو جائے گی۔ گاہک کا اتنا رش ہوگا کہ لوگ حیران ہو جائیں گے۔ بس اس وظیفے کو آپ نے جاری رکھنا ہے، یہ کچھ دنوں کے لیے نہیں، جیسے جتنی دیر آپ اس کو کریں گے اتنا ہی اللہ آپ پہ کرم فرمائے گا، آپ کے کاروبار، آپ کے مال اور حال میں برکت ہوگا۔ سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے، لیکن اس کے فضائل اور فضیلتیں بے انتہا ہے، بے شمار ہے۔ اب یقین کرے کہ بہت سے عامل اسی سے اپنے معاملات اور لوگوں کو اس کے وظائف دیتے ہیں اور سارے معاملات حل ہوتے ہیں۔ ایک دفعہ یقین کامل کے ساتھ باوضو اپنے کاروبار پہ جائے کرے، اپنے نوکریوں میں کوشش کرے کہ آپ جب بھی جائے رزق کمانے کے لیے تو رزق عین عبادت ہے، تو باوضو ہو کے جایا کرے، اور جیسے آپ پہنچتے ہیں تو آپ دکان کھولتے ہیں یا آپ کسی بھی کاروباری اڈے پہ جاتے ہیں، وہاں پہ آپ سب سے پہلے اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے بیچ میں سورہ کوثر پڑھے۔ یہ جتنے بھی وظائف آج آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں یہ ہمارے بزرگوں کے عطا کردہ ہے، اس لیے اس کی اجازت عام ہے، کوئی بھی اس کو بغیر اجازت بھی کر سکتا ہے، اس کے لیے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب جس وظیفے کے لیے اجازت کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم بتاتے ہیں کہ اس کے لیے آپ اجازت لے، اور ہم اجازت ویسے بھی فی سبیل اللہ دیتے ہیں، لیکن ان وظائف کے لیے آپ کو کسی قسم کے اس کی ضرورت نہیں ہے اجازت کی۔ انشاءاللہ خود بھی کرے، لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرے، فائدہ ہوگا۔ قرآن پاک کی چھوٹی سی صورت، لیکن یہ رزق کے معاملے میں ایٹم بم ہے۔ جس نے اپنے رزق کی پریشانیوں کے لیے اس کو پڑھا، جس طریقے سے کسی نے بتایا، جس طرح پڑھا گیا، تو اللہ کے فضل سے اللہ نے اس سورہ مبارکہ کے صدقے سب پہ کرم کیا اور سب کے کام ہوئے ہیں۔ یہ 100% آزمایا ہوا وظیفہ ہے، آپ ایک دفعہ آزمائیں، بس یقین شرط ہے، آپ کو یقین ہونا چاہیے، کیونکہ قرآن پاک کے ہر لفظ، ہر آیت، ہر نقطے میں شفا ہے۔ اب جب بھی کوئی مشکل ہو تو لوگ قرآن پاک کی طرف ہی جاتے ہیں اور وہاں سے ہی سب کی مشکلات اور پریشانیاں حل ہوتی ہے۔ استخارہ فی سبیل اللہ کرنے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، ہمارا واٹس اپ نمبر آپ کے اسکرین پہ چل رہا ہے، اس واٹس اپ کے ذریعے ہمیں میسج کریں، اور جس مقصد کے لیے آپ استخارہ کرنا یا کروانا چاہتے ہیں وہ مقصد بھی لازم مینشن کریں۔ انشاءاللہ ہم 24 گھنٹے کے اندر استخارہ کر کے آپ سے رابطہ کریں گے، اور اگر کوئی مسئلہ ہوا تو ہم رہنمائی بھی کریں گے فی سبیل اللہ۔ امید کرتا ہوں آج کی ہماری یہ ویڈیو، ہمارا یہ وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہے تو برائے مہربانی اس کو لائک کرے، شیئر کرے، تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے، اور ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کرے۔ جزاک اللہ۔